That man has done, he has delivered. उसके कितने ये तो डिस्कस करेंगे ना कि उसके साथ I'm a good student of economics. I know क्या किया गया उसके साथ. ये they were pretty sure that he will not be able to run the government, you know. इन्होंने उसके लिए इतनी खंदकें खोद दी हुई थी, वो तो पता नहीं कैसे. और वाकई वो जब बोलता है उसको कहीं कहीं सारे लोग बोलने में इतने अपना वजहदार नहीं होते, कहीं गलती कर जाते हैं. वो बिल्कुल बोलता है कि मुझे तो अब पता चला है कि ये क्या था. उसके लिए इतने गड्ढे खोद दिए गए थे कि इनका ख्याल था ये आएगा, गिरेगा और मर जाएगा. मगर ऐसा नहीं हुआ. ऐसा हुआ नहीं है. वो कमिटेड आदमी था, मैंने उसको खेलते हुए देखा हुआ है. रऊफ साहब ने भी. रऊफ साहब तो लेके जाते थे. कमिटेड आदमी है. आई विश सिर्फ उसको इतना ख्याल करना है जो वो गलती कर रहा है इस वक्त, सबसे बुनियादी. वरना ये सारी इनके जो अपोजिशन की बातें सारी हवा होके उड़ जाती. अच्छा. He should take care of the poor people of Pakistan. उनके लिए जिंदगी बड़ी मुश्किल कर दी है. इसको याद रखना चाहिए. मेरे और आपके वोट से ये नहीं बनता. ये जिनके वोट से बना है उनके सरों पर उसने भूख का इफरियत लाकर खड़ा कर दिया है. और याद रखिएगा, भूख का इफरियत अयूब खान को भी खा गया था. उससे ज्यादा ताकतवर आदमी नहीं आया हमारे मुल्क में भी. I will fight for my people, you know. I will fight for my people. That was my objective all the time. अगर आप मैं 73 सालों से इस मुल्क में जो मैंने पहले पढ़ा, आई एम गुड स्टूडेंट ऑफ हिस्ट्री. अगर मैंने लिटरेचर नहीं पढ़ा तो मैंने हिस्ट्री पढ़ी. और मेरा ख्याल है कि मेरे यहाँ जो मुझे उसने फ़ायदा दिया मेरे लिखने में भी. हिस्ट्री हाँ वो कंपैरेटिव एनालिसिस में चला जाता है ना, डायलॉग. बिल्कुल. बगैर तारीख के आप लिटरेचर को डेवलप नहीं कर सकते. दैट इज नॉट पॉसिबल. तो मुझे लगा कि अब मासिस के साथ बहुत झूठ हो गए. अच्छा. जब मेरे लिए बड़ी तकलीफ दी बात थी. मैं आपकी तरह का नहीं हूँ कि मैं अचानक आवाज़ अपनी रोक लूँगा बोलते हुए. मुझे किसी से कोई अनाथ नहीं. इफ़ यू आर सर्विंग द कंट्री यू आर माई बेस्ट. अगर आप असेंबली में खड़े होकर झूठ बोलें और बाद में आगे कहें दिस वाज माय पॉलिटिकल स्टेटमेंट, आई विल माइंड इट. अगर आप देखिए, हर जगह होती है, मनसब होते हैं ना. कुछ मनसबों के तकाजे हैं. मौलवी के हाँ एक मनसब है, वो झूठ बोले तो ज़रा मायूब लगता है. मैं एक ऑर्डिनरी आदमी बोलूँ तो इतना मायूब नहीं लगता. एक प्राइम मिनिस्टर झूठ बोले मायूब लगता है. वो रिप्रेजेंट कर रहा है मेरे मुल्क को. मैं झूठ बोलूँ मुझे लान तान की जा सकती है. लेकिन भाई मैं अपने मुल्क को रुसवा नहीं कर रहा होता. बीइंग एन ऑर्डिनरी यूनिट ऑफ मासेस. यू बीइंग प्राइम मिनिस्टर यू इंसल्ट माय कंट्री और एनीबॉडी. ये जो ट्रेंड्स हैं ऑल ऑफ सडन एक कोटेशन निकाल लेनी. लेकिन अब आपके इस प्रोग्राम में would everybody be held accountable कि वो क्या कह रहे हैं, क्या कह के जा रहे हैं? Who am I? There are courts, masses. They'll make them accountable one day, and that accountability we need, you know. मेरा ख्याल है बारियां लगी रहती हैं. हाँ तो बारियां खत्म हो जाएंगी. अच्छा. देखिए, मुल्कों ने जिंदा रहना होता है. ये एक एवोल्यूशनरी प्रोसेस है. हमारा एवोल्यूशनरी प्रोसेस लंबा हो गया है क्योंकि हमने तय कर लिया. एक जुमला मैं अब्बा को देखा करता था. अब्बा वाज सो मच इनटू पॉलिटिक्स एंड ही वांटेड कि मैं किसी तरह सोचूं. आई वाज एन नॉन पॉलिटिकल एलिमेंट कि सियासत में कोई बात हरफ आखिर नहीं होती. तो लाख लानत फिर सियासत के ऊपर. मतलब ये झूठ के ऊपर ये अच्छा. इसकी बुनियादें रखी हुई. अच्छा. क्या आपने ये जुमला नहीं सुना? सियासत में कोई बात हरफ आखिर नहीं होती. आज के दुश्मन कल के ओ भाई, आप जब दोस्त है तब भी मुल्क है, दुश्मन है तब भी मुल्क है. आपने इस दोस्ती दुश्मनी की आड़ में यू टर्न बी पार्ट ऑफ दैट. इनको देखिए, इनसे गलतियां हुई. इनके भी समझाने वाले गलत थे. आई स्टिल बिलीव ही इज द मोस्ट ऑनेस्ट पर्सन वी आर अवेलेबल टू अस. लेकिन इन्होंने यू टर्न का नाम लेके ज्यादती की अपने साथ. इनको कहना चाहिए था सॉरी, मुझसे गलती हो गई. दिस इज लाइक ए गुड ह्यूमन बीइंग. अब मैं सही कर रहा हूं इसको. यू टर्न क्या होता है? यू टर्न है बैट से, देखिए एक सड़क जा रही है बैट से राइट से रॉन्ग की तरफ. रॉन्ग पे जाके आपको पता चला आप गलत हैं. तो पूरा आप हमने राइट की तरफ वापस आ रहे हैं तो मानिए यू वर रॉन्ग. आप ये ना कहिए कि फलां की कोटेशन है. टू हेल्प विद द कोटेशंस ऑफ द पीपल, डेवलप योर कोटेशंस नाउ, देन यू विल डेवलप लाइक अ कंट्री. आपको कोई क्यों नहीं कोट करता? आप उठा के मुंह अंग्रेजों को क्यों कोट करते हैं हमेशा?
Now it's time we should be quoted. اچھا وہ جب کوٹ کرتے ہیں تو پھر نتیجے میں جو جواب سننا پڑتا ہے. جی وہ دیکھیے دیٹ از ڈسکسٹنگ. میرا دیکھیے میں نارملی میں نہیں کرتا. اخلاق اور دین ریلیجن کسی بھی جگہ جھوٹ بولنے کی اجازت نہیں دیتا. تو آپ نے کیسے یہ فارمولا ایجاد کیا؟ میں تو یہ پوچھنا چاہوں گا, میرا دل کرتا ہے کبھی کبھار, لیکن میں کن سے بات کروں؟ جو شخصیت پسند لوگ ہیں جنہوں نے ایک لیڈر کی تمام گناہ تک معاف کر دیے ہیں اور ان کو بیٹھ کے جسٹیفائی کرنا ہے. یہ ایک جماعت کی پالیسی ہے کہ وہ اس کا لیڈر گناہ بھی کر رہا ہے, اس کو جسٹیفائی کرنا ہے. یہ ایک نئی طرح ہے جو ایجاد ہوئی اور اس نے ڈبو دیا میرا. یہ تو اوور آل ہے نا ہر پارٹی میں. سر دیکھیے میں باہر ملکوں کو بھی سنتا ہوں, لوگوں کو بھی سنتا ہوں. They have their ideologies. شاید اس کا فرق ہے, وہ اس پہ ڈسکس کریں گے. شاید ہو سکتا ہے کسی پروگرام میں ہم دونوں بھی میرے پروگرام میں بھی آپ بیٹھے ہوں. بالکل کوئی ایسی بات نہیں ہے. میں آپ سے سیکھوں گا اس سے. اچھا نہیں میں بھی سیکھوں گا. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو صورتحال آ گئی, مطلب یہ بھی آپ کو تکلیف دیتی ہوگی کہ بغیر سوچے سمجھے ہم فرض کیا ہم کسی کا نام نہیں لیتے, لیکن ہم ذرا سی کو بات کوئی کرنے لگے تو اس کے اوپر الزام لگ جاتا ہے یہ اسرائیل کا ایجنٹ ہے, یہ بھارت کا ایجنٹ ہے. یہ دو چیزیں تو ہم نے پکی کر دی. یہ ہمارے یہاں فتوی نظام جو ہے نا, اس میں ہم نے ہمیشہ ہمارے پاس جب دلیل نہیں رہی مولوی کے پاس, ہمارے یہاں ایسا مولوی بھی پیدا ہوا نا, جب اس کے پاس دلیل نہیں رہی اس نے فتویٰ لگا دیا آپ کے اوپر. یہ اس کے ساتھ تو ہم نے جیے ہیں. وہ بلے شاہ یاد نہیں ہے آپ کو, وہ فتوے کی حالت میں مرا تھا. آج بلے شاہ انٹرچینج ہے اس کے نام پہ. یہ ہماری ہپوکریسی پتہ نہیں ہمیں کہاں لے جائے گی. تو اٹ شوڈ بی اوور ناؤ. کوئی تو آئے, کوئی آئے گا, کوئی 10 لوگ چلیں گے, ایونچولی اٹ ول بی کریکٹڈ انشاءاللہ. قوموں نے جب زندہ رہنا ہے تو دے ہیو ٹو گو کریکٹڈ. دیٹس سو سمپل. یہ تھوڑی سی آپ نے جھلک ابھی چند لمحے پہلے دکھا دی ہے کہ پروگرام میں کیا ہونے جا رہا ہے. یہ بڑا دلچسپ ہوگا اور یہ بہت سبق والا بھی ہوگا لوگوں کے لیے کہ وہ سیکھیں کہ کس طرح سے, مطلب جیسے میں سمجھتا ہوں بڑی امپورٹنٹ بات ہے یہ کہ اگر ہر آدمی سچ کے اوپر کر لے, ہر آدمی سچ کی مسند پہ بیٹھ جائے, سچ کے تو ہو, اور پھر وہاں سے جھوٹ نہ بولے, وہ پھیلائے گا تو. سر کم از کم آپ اپنے منصب کا خیال تو کر لیجئے. آپ یہ تو ایک لمحہ ایک لحظہ سوچ لیجئے کہ آپ کا منصب اجازت دیتا ہے کہ آپ اس قوم کی جھوٹی ریپرزنٹیشن کریں. اگر آپ جھوٹ بول رہے ہیں تو آپ ہماری جھوٹی ریپرزنٹیشن کر رہے ہیں. آپ کو زید نہیں دیتا. آپ کو تو ہمیں سکھانا ہے, میری جنرل ماسز کو سکھا رہا ہے کہ بھیا جھوٹ نہ بولو. Somebody at the helm of the affair is somehow the other is the father of that particular department or community I believe. And he or she should behave like a father and a mother then. It is not only the salary you earn or the status you earn and you go back home and show that I am this. No sir, you are this because of us. خلیل صاحب کیا کہیں گے کہ کیا وقت پورا کرنے کے بعد نہ اس بارے فیصلہ کیا جائے کہ were they right or were they not? Of course. وقت ان کو ہم نے پورا کرنے دیا جو ڈیزرو نہیں کرتے تھے, تو اس کو کیوں نہیں؟ اس کی تکلیف ہی ہو رہی ہے نا. وہ کیا ریموٹلی ڈریم میں نہیں تھا کہ یہ بھی آ جائے گا. یہ تو ہمارا ہے, ہم حکمران خاندان. یہ نیا جملہ تھا جو میں نے ڈیموکریسی میں سنا, ہم حکمران خاندان. تو ان کا تصور نہیں تھا کہ وہ بھی آ جائے گا. یہاں پہ بریک لے لیتے ہیں چونکہ اسی بات کے اوپر چل رہا ہے کہ بھوک کی جو ایک خوفناک شکل ہے وہ ہمارے سامنے موجود ہے. ابھی آج ہی جیسے بجلی کا ہوا بحران, بہت بڑا خوفناک, قیمتیں بڑھ گئی بجلی کی, اس سے کچھ بڑھ گئی ہیں, یوٹیلیٹی سٹورز پر اشیاء خورنوش مہنگی ہو گئی ہیں, گھی مہنگا ہو گیا ہے, جو بنیادی ضروریات. تجھے تو حساب پتہ چل گئے, تجھے تو آٹے دال کا بھاؤ پتہ ہے.